Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Today we are going to study the seventh short story, which is Arabi, and it was written by Oscar Wilde. And we are going to study the first question of the short story Arabi, which is story in the outline or summary of the story or narrate the story in your own words. किसी भी तरह स्टोरी के बारे में क्वेश्चन आ जाता है तो आप इस क्वेश्चन को लिखेंगे या इस क्वेश्चन की समरी या स्टोरी लिखेंगे. तो अभी हम इसको डिस्कस करते हैं. बेसिकली अराबी जो है वो एक बाज़ार का नाम है और दिस स्टोरी इज़ अबाउट the feelings and contradictions within a character of young boy. ठीक है, एक लड़का है, जवान लड़का है, तो उसको मोहब्बत हो जाती है, तो उसके जो प्यार के जज्बात हैं उसके बारे में ये स्टोरी है कि उसकी फ्रस्ट्रेशन के बारे में ये स्टोरी है. ही वॉज अनएबल टू डिसाइड एनीथिंग, कि उसमें फ़ैसला करने की डिसिसिव पावर नहीं होती. ठीक है, तो ये उस एक लड़के के बारे में स्टोरी है और ये जो टाइटल ऑफ द स्टोरी है ये बाज़ार का नाम है जहाँ पर वो लड़का जाता है अपनी बिलव्ड के लिए कुछ ना कोई चीज़ ख़रीदने के लिए, लेकिन वहाँ पे वो डिसाइड नहीं कर सकता कि वो क्या ख़रीदे और क्या ना ख़रीदे, और एट दी एंड वो कुछ भी वहाँ पे नहीं ख़रीदता और इसी तरह फ्रस्ट्रेशन में, डिस्पेयर में वो वापस आ जाता है. तो अभी हम इसको स्टडी करते हैं. अराबी वाज अ सॉर्ट ऑफ बाज़ार. ये जो अराबी है ये एक बाज़ार की किस्म है, ये एक बाज़ार का नाम है, ये एक बाज़ार है. द राइटर विजिटेड इट व्हेन ही वाज अ स्मॉल स्कूल बॉय. कि उस बाज़ार में राइटर जो है वो तब गया था जब वो एक छोटा सा स्कूल का लड़का था. हिज विज़िट वाज अ लेबर ऑफ लव. मोहब्बत के लिए जिद्दोजहद, कि उसका वहाँ पे जाना मोहब्बत के लिए जिद्दोजहद था, मतलब वो अपनी मोहब्बत के लिए वहाँ पर गया था. ही वॉज आस्क्ड बाय हिज बिलव्ड टू विज़िट द अराबी. क्या है कि वहाँ जाने के लिए उसकी जो महबूबा है या बिलव्ड है जिससे वो मोहब्बत करता है उसने उसको वहाँ जाने के लिए कहा था. बट ही वॉज टू स्मॉल टू बी अ लवर, बट ही फेल इन लव ऑल द सेम. कि अभी उसकी उम्र इतनी छोटी है, बिल्कुल वो अभी जवान हो रहा है, उसकी उम्र मोहब्बत करने वाली नहीं है, यानी कि एक लवर होने के लिए वो बहुत अभी छोटा है, लेकिन इसके बावजूद वो मोहब्बत का शिकार हो जाता है. द गर्ल वॉज हिज फ्रेंड्स मैगन्स सिस्टर. अभी जिस लड़की से उसको मोहब्बत होती है उसका दोस्त है मैगन, वो उसकी बहन है. ही लव्ड हर मैडली. मैडली मतलब क्या है, पागलपन की हद तक वो उससे मोहब्बत करने लग जाता है. हर वर्ड वॉज मोर देन अल्लाह फॉर हिम. ठीक है, कि जो उसकी बातें हैं या जो उसका कहा है वो उसके लिए कानून से भी ज़्यादा हैसियत रखता है, क्योंकि उसने उसको वहाँ अराबी बाज़ार में जाने के लिए कहा तो वो हर सूरत में वहाँ जाना चाहता है, क्योंकि उसके जो वर्ड्स हैं वो एक कानून से भी ज़्यादा हैसियत रखते हैं. सो ही वेंट टू अराबी जस्ट बिकॉज शी विश्ड हिम टू डू सो. तो वो अराबी बाज़ार में इसीलिए जाता है क्योंकि वो जो मैगन सिस्टर है वो चाहती थी कि वो वहाँ पर जाए. ही वॉज लेट बिकॉज ही हैड टू वेट फॉर हिज अंकल टू गेट सम मनी. लेकिन होता क्या है कि वो उस बाज़ार में बहुत लेट पहुँचता है, बहुत देर के साथ पहुँचता है, और उसके देर के साथ पहुँचने की वजह क्या है कि उसको कुछ पैसे चाहिए थे और वो अपने अंकल के आने का इंतज़ार करता रहता है ताकि कुछ पैसे हासिल कर सके. When he reached there, the bazaar had almost closed. वो इतना लेट हो जाता है, देर से पहुंचता है कि जब वो वहाँ पहुंचता है तो बाज़ार तकरीबन बंद हो चुका होता है. Only a china ware stall was open. सिर्फ एक दुकान खुली होती है, एक स्टॉल खुला होता है. चाइना वेयर मतलब चाइना की मिट्टी के बने हुए बर्तन, चाइना वेयर का एक स्टॉल जो होता है वो खुला होता है. द बॉय स्टॉप्ड. लड़का उसके पास रुकता है. The sales girl asked him
if he wanted to buy anything. تو جو وہاں پہ اسٹال پہ لڑکی ہوتی ہے، وہ سیلز گرل ہوتی ہے، وہ اس سے پوچھتی ہے اگر کیا وہ کچھ خریدنا چاہتا ہے. He said no, he did not need anything. تو وہ انکار کر دیتے اور وہ کہتا ہے کہ اسے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، حالانکہ وہ اس بازار میں اس لڑکی کے کہنے کی وجہ سے آیا ہے اور کچھ خریدنا چاہتا ہے. لیکن جب خریدنے کی باری آتی ہے he was unable to decide، کہ وہ فیصلہ ہی نہیں کر سکتا. He had a strange feeling of frustration as he came out. جب وہ باہر آتا ہے تو بالکل عجیب طرح کی مایوسی کی اس کی کیفیت ہوتی ہے، مایوسی کے عجیب سے احساسات ہوتے ہیں، وہ بالکل مایوس ہو چکا ہوتا ہے، فرسٹریٹڈ ہو چکا ہوتا ہے. He was too young to understand that feeling. ابھی اس کے اندر احساسات تو ہیں، ٹھیک ہے، لیکن وہ ابھی اتنا چھوٹا ہے کہ ابھی وہ ان فیلنگز کو، اس پیار کی جو احساسات ہیں ان کو وہ سمجھ نہیں سکتا. صرف اس کی وجہ کیا ہے کہ اس کی عمر ابھی کم ہے. The boy's visit to Arabi was fruitless, just like his childish love affair. مطلب جو لڑکے کا جو وزٹ ہے وہاں پر اس کا جانا ہے وہ بالکل بے مقصد ہو جاتا ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. بالکل اسی طرح جیسا کہ ایک اس کے بچگانہ لو افیئر یا اس کا پیار جو ہے وہ بھی فروٹ لیس ہوتا ہے، اسی طرح اس کا وزٹ بھی فروٹ لیس ہوتا ہے، کیونکہ وہ وہاں جاتا ہے لیکن وہاں سے کچھ بھی نہیں خریدتا اور خالی ہاتھ واپس آ جاتا ہے. He undertook this visit as a sacred duty. لیکن وہ وہاں پہ گیا کیوں؟ کہ وہ اس نے اس طریقے سے اس کام کو نبھایا جیسے کہ وہ اس کی ایک مقدس کام ہے، مقدس اس کی ڈیوٹی ہے، سیکریٹ ڈیوٹی ہے، کیونکہ وہ اپنی جو بیلوڈ ہے اس کے ورڈز کو کنسیڈر مور دین دا لا، کہ قانون سے بھی زیادہ اہمیت دیتا ہے. He only wished to please the girl without thinking of any other reward for his pains. کہ جو اس نے جانے میں یا وہاں جانے میں یہ جو بھی محبت میں تکلیفیں اٹھائی ہیں وہ اس کا کوئی صلہ نہیں چاہتا، لیکن اس کی صرف ایک ہی مقصد تھا، کیونکہ لڑکی نے اس کو وہاں جانے کو کہا ہے اس لیے وہ وہاں پر گیا تاکہ وہ لڑکی کو خوش کر سکے. He also wished to buy something nice for her. یہ بھی اس کی خواہش تھی کہ وہ کچھ اچھا اس کے لیے خریدے. But he was too small to decide what he should buy for her. لیکن اس کی عمر بہت کم ہے، وہ ابھی بہت چھوٹا ہے، وہ محبت کی فیلنگز کو نہیں سمجھتا، اس میں فیصلہ کرنے کی طاقت نہیں ہے، قوت ارادی نہیں ہے، وہ فیصلہ نہیں کر سکتا کہ وہ اس کے لیے کیا چیز اس کو خریدنی چاہیے. In this confusion he could not make any choice. کیونکہ وہ چائنا ویئر اسٹال ایک ہی دکان کھلی ہوتی ہے، ایک تو پہلی بات ہے کہ وہ لیٹ ہو جاتا ہے، پھر ایک ہی دکان ہے، وہاں سے بھی وہ فیصلہ نہیں کر سکتا کہ وہ کیا خریدے، کوئی چوز نہیں کر سکتا کیونکہ وہ کنفیوژن میں ہوتا ہے. So he came back frustrated. تو کیا ہے، مایوسی کی حالت میں وہ واپس آ جاتا ہے. Still he was not angry with the girl who had sent him out on this useless errand. ٹھیک ہے، کہ یہ جو اس کا مہم ہے، ایرنڈ ہے، کہ جو بالکل جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کہ وہ وہاں پہ گیا خالی ہاتھ واپس آ گیا. پھر بھی اس میں محبت کی ایسی فیلنگز ہیں کہ وہ لڑکی کے ساتھ ناراض نہیں ہوتا کہ اس نے اس کو فضول میں اس بازار میں بھیجا ہے جہاں پہ اس کو کوئی بھی چیز نہیں ملی، یا جہاں پہ وہ کوئی فیصلہ نہیں کر سکا کہ کیا خریدے یا کیا نہ خریدے. He is rather angry at his own adequacy. ٹھیک ہے، وہ اپنے آپ کو موضوع خیال نہیں کرتا کہ وہ اس کی غلطی ہے کہ وہ کچھ خرید نہ سکا. وہ لڑکی کے اوپر ناراض ہونے کی بجائے اپنے آپ پہ ناراض ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اپنے آپ کو ایڈیکویٹ جو ہے وہ کنسیڈر نہیں کرتا کہ اس میں ہی خامی ہے، اس میں ہی غلطی ہے، لڑکی کی کوئی غلطی نہیں ہے. These are the feelings of love of a young man. ٹھیک ہے، his frustrated behavior, his inability to decide something. ٹھیک ہے، he is unable to understand the feelings of love just because he is a young boy, he is a small school boy, he is too young for to be a lover. ٹھیک ہے، کہ وہ ان فیلنگز کے لیے، یہ جو جوانی میں بالکل نیو جنریشن جو لڑکے جوان ہوتے ہیں ان میں جو فیلنگز ہوتی ہیں وہ ان کو سمجھنے میں ناکام ہوتے ہیں صرف ان کی عمر کی وجہ سے.
تو آئی ہوپ اسٹوڈنٹس آپ کو کہ یہ اسٹوری کے بارے میں سمجھ آ گئی ہوگی. آپ اس کو پڑھیں، یاد کریں اور اس کی ریٹن پریکٹس ضرور کریں.